अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 1। कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि खैरियत से होंगे और उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपना अपना काम अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। जैसा कि प्यारे बच्चों आप सब जानते हैं कि हम अपनी किताब के 2 सबक मुकम्मल कर चुके हैं, तो आइए आज हम अपने तीसरे सबक की पढ़ाई शुरू करते हैं। नाउ ओपन योर बुक पेज नंबर 18। हमारे तीसरे सबक का नाम है कुरान मजीद। हमारे तीसरे सबक का नाम है कुरान मजीद। आइए मेरे साथ साथ पढ़िए। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला ने अपने रसूल या नबी पर आसमानी किताबें नाजिल की। ठीक है, अल्लाह ताला ने अपने रसूलों पर आसमानी किताबें नाजिल की हैं। अल्लाह ताला ने ये किताबें वही के ज़रिए नाजिल की। प्यारे बच्चों, वही किसे कहते हैं? वही अल्लाह ताला के पैगाम को कहते हैं, जो कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की तरफ से लाया करते थे और पैगम्बरों पे वो पैगाम नाजिल किया जाता था। इन तमाम आसमानी किताबों में अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए नेकी और हिदायत का पैगाम भेजा है। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला ने जितनी भी आसमानी किताबें नाजिल की हैं, उन सब में अल्लाह ताला ने क्या पैगाम दिया है? उन सब में अल्लाह ताला ने इंसानों को सीधी राह दिखाने के लिए नेकी और हिदायत का पैगाम भेजा है। अल्लाह ताला ने 4 आसमानी किताबों के नाम तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान मजीद हैं। अल्लाह ताला की 4 आसमानी किताबों के नाम तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान मजीद हैं। कुरान मजीद आखिरी आसमानी किताब है जो कि अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। प्यारे बच्चों, कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी आसमानी किताब है। इसका मतलब है कि क़यामत तक अब कोई भी किताब नाजिल नहीं की जाएगी। और कुरान मजीद किस नबी पर नाजिल किया गया? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों के लिए भलाई और सीधे रास्ते पर चलने के असूल बताए हैं। प्यारे बच्चों, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने क्या बताया है? हाँ, तमाम इंसानों के लिए भलाई, नेकी और सीधे रास्ते पर चलने के असूल बताए हैं कि हमें अपनी ज़िंदगी किस तरह से गुजारनी चाहिए, हमें अपनी ज़िंदगी में क्या क्या नेक काम करने चाहिए। प्यारे बच्चों, कुरान मजीद अल्लाह ताला का सच्चा और पाक कलाम है। तमाम आसमानी किताबों में से सिर्फ़ कुरान मजीद ऐसी किताब है जिसका हर हर्फ आज भी उसी तरह मौजूद और महफूज है। इसका क्या मतलब है प्यारे बच्चों? इसका मतलब है कि कुरान पाक जैसा नाजिल हुआ था आज तक बिल्कुल वैसा ही है। उसके एक वर्ड में भी कोई चेंजिंग नहीं आई है और ना ही कोई कर सकता है। कुरान मजीद से पहले जो किताबें नाजिल हुई थी उनमें लोगों ने तब्दीलियाँ कर दी हैं, उनकी वर्डिंग में भी चेंजिंग हो गई है। लेकिन कुरान पाक एक ऐसी वाहिद किताब है जो जिस तरह से नाजिल हुई थी वो अब तक अपनी उसी असली हालत में मौजूद है। उसका एक वर्ड भी अभी तक चेंज नहीं हुआ है और ना ही क़यामत तक चेंज होगा। आगे बढ़ते हैं। जिस तरह के नाजिल हुआ था ये किताब क़यामत तक ऐसी ही रहेगी, क्योंकि इसकी हिफाजत ख़ुद अल्लाह ताला करता है। प्यारे बच्चों, कुरान पाक की हिफाजत का ज़िम्मा किसने लिया है? अल्लाह ताला ने। अल्लाह ताला ख़ुद कुरान पाक की हिफाजत करते हैं। दुनिया भर में लाखों मुसलमानों को ये किताब ज़ुबानी याद है, जिन्हें हाफिज़ कुरान कहा जाता है। हाफिज़ कुरान किसे कहते हैं प्यारे बच्चों? हाफिज़ कुरान उसे कहते हैं जिसे कुरान पाक ज़ुबानी याद हो, चाहे वो मर्द हो, चाहे औरत हो, चाहे कोई बच्चा हो। हाफिज़ कुरान उसे कहा जाता है जिसको कुरान मजीद मुकम्मल ज़ुबानी याद हो, उसे हाफिज़ कुरान कहते हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों के लिए भलाई और सीधे रास्ते पर चलने के असूल बताए हैं। इसमें बताई गई बातों पर अमल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। प्यारे बच्चों, एक मुसलमान होने के नाते हम सब का ये फ़र्ज़ है कि हम कुरान पाक को पढ़ें, उसको समझें और उसमें दी गई बातों को, दी गई हिदायत पर अमल करें। आगे बढ़ते हैं।
اللہ تعالیٰ کا یہ پاک کلام عربی زبان میں ہے اور اس میں 30 پارے ہیں۔ پیارے بچوں، قرآن پاک کس زبان میں ہے؟ عربی زبان میں۔ یہ ساری باتیں پیارے بچوں آپ کو یاد رکھنی ہیں۔ اس میں کتنے پارے ہیں؟ اس میں 30 سپارے ہیں۔ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کے فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے تھوڑا تھوڑا کر کے 23 سال میں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، قرآن مجید کتنے سال میں نازل ہوا؟ جی، قرآن مجید 23 سال میں نازل ہوا۔ یہ باتیں آپ کو یاد رکھنی ہیں۔ قرآن مجید کتنے سال میں نازل کیا گیا؟ 23 سال میں نازل کیا گیا۔ ایسا نہیں ہے کہ قرآن مجید ایک ہی مرتبہ پورا حضرت جبرائیل علیہ السلام وہی لے کر آئے اور وہ نازل ہو گیا۔ ایسا نہیں ہے بچوں، قرآن مجید تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہوا تھا۔ کبھی کچھ آیات نازل ہوتی تھی، کبھی کچھ آیات نازل ہوتی تھی، تو ان سب کو صحابہ کرام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس لکھ کر محفوظ کر لیا کرتے تھے۔ پھر جب وہ پورا قرآن پاک مکمل نازل ہو گیا تو وہ ایک قرآن پاک ایک کتاب کی شکل میں ہو گیا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ یہ مقدس کتاب ہمیں بتاتی ہے کہ کون سے کام اچھے اور کون سے برے ہیں، اور اچھے کام کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ کون سے انعامات دیتے ہیں اور برے کام کرنے والوں کو کون سی سزائیں دیتے ہیں۔ جب ہم قرآن پاک کو پڑھیں گے، جب ہم اس کو سمجھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ کیا کیا نیک کام کرنے چاہیے، کیا کیا اچھے کام ہیں اور کیا کیا برے کام ہیں، کون سے اچھے کام ہیں اور کون سے برے کام ہیں۔ اچھے کام کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ بہت سے انعامات دیتے ہیں، بہت سی نعمتوں سے نوازتے ہیں، اور برے کام کرنے والوں کے لیے سزا بتائی گئی ہے۔ پھول جیسے بچوں، اس مقدس اور بہت پیاری کتاب کو پڑھنے اور اس میں بتائی گئی باتوں پر عمل کرنے سے اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا اور ثواب دیتا ہے۔ جی بچوں، جب آپ قرآن پاک پڑھتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور ہمیں قرآن پاک پڑھنے کا بے حد ثواب دیا جاتا ہے۔ ہمیں روزانہ قرآن مجید کو پڑھنا اور سمجھنا چاہیے تاکہ ہم اچھی زندگی گزار سکیں۔ پیارے بچوں، یہ لازمی نہیں ہے کہ ہم قرآن پاک اگر پڑھنے بیٹھے ہیں تو ہم بہت زیادہ پورا ایک سپارہ پڑھ کے اٹھیں یا پورا آدھا سپارہ پڑھیں۔ نہیں، ہم ڈیلی اگر تھوڑا تھوڑا قرآن مجید بھی پڑھیں گے تو ہماری زندگی میں بہت سکون ہوگا، اللہ تعالیٰ ہم سے بہت خوش ہوں گے، اللہ تعالیٰ ہم پر اپنی رحمتیں نازل فرمائیں گے۔ اور جس شخص سے اللہ تعالیٰ خوش ہو جاتے ہیں تو اس کی تو زندگی سنور جاتی ہے۔ تو قرآن پاک کو روزانہ اپنی ڈیلی روٹین میں تھوڑا تھوڑا پڑھنا چاہیے اور اس پر عمل کرنا چاہیے۔ جو اس میں ہمیں باتیں بتائی گئی ہیں، جو ہدایات دی گئی ہیں، جو اچھے کام کرنے کے لیے کہا گیا ہے، برے کام کرنے سے روکا گیا ہے، ہمیں ان سب باتوں پر عمل کرنا چاہیے۔ تو یہ ہمارا سبق مکمل ہوا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آئیے ایکسرسائز کی جانب۔ اوکے، دا کوشچن نمبر 1 از اللہ تعالیٰ کی آسمانی کتابوں کے نام کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی آسمانی کتابوں کے نام ہیں تورات، زبور، انجیل اور قرآن مجید۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ آپ کو زبانی یاد کرنے ہیں سوال جواب۔ اللہ تعالیٰ کی آسمانی کتابوں کے نام کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی آسمانی کتابوں کے نام ہیں تورات، زبور، انجیل اور قرآن مجید۔ دا کوشچن نمبر 2 از آخری آسمانی کتاب کون سی ہے؟ تو پیارے بچوں، ہم نے سبق میں کیا پڑھا تھا؟ آخری آسمانی کتاب قرآن مجید ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یور ہوم ورک از to memorize the question number 1 and 2. Okay, take care. Allah Hafiz.